अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन खैरियत से हैं आप हज़रात? ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। अल्लाह के फजल व एहसान से इस वक्त हम लोग हैं इजिप्ट के अंदर, मिस्र के अंदर, और वही हमारा माशाल्लाह ट्रायंगल, मैं, कारी साहब और फजल भाई हमेशा की तरह। तो फजल भाई ने कैमरा पकड़ा हुआ है। फजल भाई बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह सब लोग पूछते रहते हैं कि भाई वो इस दफ़ा कैमरा फजल भाई ने नहीं पकड़ा। तो अल्लाह ताला जो है वो आप सब हजरात को बरकत अता फरमाए। तो रात को ही पहुँचे, सुबह तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे होटल पहुँचे हैं। तो थोड़ा सा बशाशत भी नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही आप हजरात से शुरू किया है बशाशत तो आ ही जाएगी। तो नाज़रीन इस वक्त जो है हम लोग ये ग्रेट पिरामिड्स हैं अहराम मिस्र, वहाँ मौजूद हैं, और मैं इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा बताता भी रहूँगा और इसकी ज़ियारत भी कराते हैं आपको, और ये इसके पीछे थीम क्या है और ये क्यों बनाए गए और ये आज तक क्यों खड़े हुए हैं, ये सारी चीज़ें हैं, इनको हमने डिस्कस करना है इस पूरे अभी के टूर के अंदर। तो चलें आप हजरात को दिखाते हैं। Brother Muhammad is our tour guide. Mashallah, he going to explain us. इस वक्त जो है आप देख सकते हैं कि ये जो पिरामिड्स हैं, मैं जो ग्रेट पिरामिड है उसके सामने खड़ा हूँ कि ये तकरीबन 2500 से लेके 3000 साल कबल मसीह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले के ये बने हुए हैं। और ये जो जिसके सामने मैं खड़ा हूँ, ये जो बादशाह था उसका नाम था खीफू, और ये उसका मकबरा है। अच्छा, इसके बारे में बहुत सारी रिवायतें हैं कि ये है क्या चीज़, ये क्यों बनाए गए, इसका मकसद क्या है। एक तो ये है कि जो इजिप्शियन थे उनका ये बिलीफ था कि हम जब मर जाते हैं और हमारी लाशों को हनूद कर लिया जाता है, मम्मी बना लिया जाता है, तो हम दोबारा ज़िंदा होंगे। तो जब दोबारा ज़िंदा हों तो हमारे पास सोना होना चाहिए, चांदी होनी चाहिए, जितने ग़ुलाम, कनीज़ें और सब चीज़ें। तो वो फिर उनके जो किंग मरते थे तो उसको हनूद करके जो है उसकी लाश को इसके अंदर रखा जाता था, और साथ में उसका जितना भी ख़जाना होता था, चीज़ें होती थी, वो सारी उसी के साथ दफन कर दी जाती थी, ताकि वो जब दोबारा ज़िंदा हो तो वो सारी चीज़ें जो है उसके पास मौजूद हों। लेकिन जैसे ही उसका इंतकाल होता था तो दूसरा जब वो बनता था फ़िरौन या बादशाह, तो वो सारा वो ट्रेजर जो है वो चुरा लेता था। लेकिन सिर्फ एक के बारे में आता है, क्योंकि इस तरह के जो पिरामिड्स हैं ये पूरे इजिप्ट में, बल्कि इजिप्ट के अलावा सूडान के अंदर भी ये कुछ पाए गए हैं, और पूरे इजिप्ट में 138 के करीब हैं। और ये सबसे बड़ा रिमेनिंग है जो इस वक्त मौजूद है। यहाँ पे 3 हैं, खीफू, खफरा और मुनकरा, यानी दादा, बेटा और पोता। अच्छा, रात के कार ये होते हैं, आप शोरूम देख रहे हैं, ये खलीफा मामून रशीद ने, जो अब्बासी खलीफा था, उसने ये खुलवाई थी ताकि देखने के लिए कि अंदर जो एक मशहूर चला आ रहा था ना, ख़जाना होता था, और उस वक्त के हालात ख़राब थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अंदर कोई ख़जाना नहीं मिला। खलीफा मामून रशीद ने जो है इसको खुलवाया था, अब्बासी खलीफा था। और अंदर जो है वो मैं गया हूँ एक दफ़ा, अंदर जो है वो एक कमरा सा बना हुआ है, एक बॉक्स सा बना हुआ है। इजिप्शियंस का ये होता था कि ये एक कमरा बना के और बॉडी को रख के और उसके ऊपर स्लेब रख देते थे, कब्र नहीं बनाते थे। जब पूरा कायरो आपको नजर आएगा। अच्छा भाई, अभी हमने ये कैमल टूर लिया है
اور یہ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے فضل بھائی بھی ہیں اور قاری صاحب کہتے ہیں وہ گھوڑے پہ آئیں گے. ابھی میں آپ کو بڑا پینوراما ویو دکھاؤں گا پیرامڈس کا. یہ دیکھ رہے ہیں آپ. قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے جب فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے سورہ قصص کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا. تو فرعون جو ہوتا تھا یہ تو لقب ہوتا تھا, لقب, یعنی جیسے کیسر, کسریٰ, نجاشی, تو اسی طریقے سے جو ہے یہ جو لقب ہوتے تھے اس وقت کے فرعین مصر کے جو بادشاہ ہوتا تھا, اور رامسس, اور جس کا قرآن میں تذکرہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دور میں تھا, اس کا جو ہے ناظرین وہ تو آپ حضرات کے علم میں ہے ساروں کے, اس نے خدائی دعویٰ کیا. اس سے پہلے جتنے بھی فرعین مصر تھے ان میں سے کسی نے بھی خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا تھا, صرف اس نے کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے اندر, انا ربکم العالی, کہ میں تمہارا جو ہے وہ رب ہوں. بڑے اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ ایجپشین, تھوڑی سی عربی بولتے ہیں تو انہوں نے ایک پیسے بھی کم کر دیے. جب بھی کوئی بات چیت ہوتی ہے تو فوراً کہتے ہیں صلی علی محمد. اور یہ اس کی جو عمارت جو بنی ہوئی ہے تعمیر, یہ جو امریکہ کے اندر اسٹیٹ بلڈنگ ہے نا, امپائر اسٹیٹ بلڈنگ, اس جیسی 10 بلڈنگیں بن سکتی ہیں. تو آپ سوچیں کہ یہ جو پیرامڈس ہیں یہ تقریباً 3000 سال قبل مسیح کے بنے ہوئے ہیں. تو اس زمانے میں اتنی ٹیکنالوجی کیسے یوز کی گئی اور ان پتھروں کو کیسے لایا گیا, ان پتھروں کو کس طرح سے جوڑ کر جو ہے ان پیرامڈس کو بنایا گیا, تو یہ معمہ آج تک حل نہیں ہو پایا. اور لوگ جو ہے وہ اس پر ریسرچ کر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر, اور یہ آپس میں اس طرح سے ملے ہوئے ہیں کیونکہ جو قریب ترین جو پہاڑ ہیں وہ 600 کلومیٹر دور ہیں. تو وہاں سے یہ پتھر لے کر آنا کس طریقے سے لائے ہوں گے اور کس طریقے سے ان کو پھر بنایا ہوگا, چڑھایا ہوگا, تو یہ ایک معمہ ہے. لیکن جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو بیان کیا ہے سورہ قصص کی آیت نمبر 38 میں کہ وقال فرعون یا ایھا الملأ, اس کے اندر فرعون یہ کہہ رہا ہے کہ میرے لیے ایک بلڈنگ بناؤ, اپنے وزیروں سے کہتا ہے, حامان سے کہتا ہے, وزیروں سے کہتا ہے, اور وہ کس کی آگ, وہ مٹی جو ہے وہ آگ کے اندر جو ہے اس کو بھون کر تو پانی کے ساتھ ملا کر جو ہے اس کو بنایا جائے. تو آتا ہے کہ یہ جو قرآن میں جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فرعون کے بارے میں, تو لگتا ہے اس زمانے میں اس طرح کی بلڈنگیں بنائی جاتی تھیں. اور یہ بلڈنگیں جو ہے وہ خیفو, خفرہ اور منکرہ. تو اچھا اس کا یہ بھی ہے ناظرین کہ یہ مقابر ہیں, مقبرے ہیں, اور اس طرح کے جو ہے ایجپٹ کے اندر کئی مقبرے ہیں, یعنی 138 کے قریب مقبرے پائے جاتے ہیں ایجپٹ میں, اور اسی طرح سوڈان کے اندر بھی ہیں. اچھا بھائی ناظرین, یہ آپ حضرات نے ٹور کیا اہرام مصر کا.